अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैंने प्लान किया कि मैं जाऊं बुल्गारिया में। काफ़ी सारे मेरे दोस्त ऑलरेडी वहां पर जा चुके थे, लिहाजा मुझे भी ख्वाहिश पैदा हुई कि मैं जाऊं। जहाज़ पर सवार हुआ और सवार होते साथ ही सफ़र को शुरू किया, और कुछ ही देर में मैं तकरीबन इटली से ये 1.5-2 घंटे की फ़्लाइट थी कि मैं सोफ़िया एयरपोर्ट पर जा पहुंचा। सोफिया बुल्गारिया का काफ़ी कैपिटल है, और इसके सिटी सेंटर को विज़िट करने का मुझे मौका मिला। क्यों? और सेकंडली ये चीज़ है कि मैंने इसका वीज़ा परचेज़ नहीं किया। क्यों? क्योंकि इटालियन से जोड़ के आप ऊपर वीज़ा फ्री मूव कर सकते हो। सबसे पहले मैंने सोचा कि मैं ट्रेन के ज़रिए से सिटी सेंटर की तरफ जाता हूँ और फिर मैं विज़िट करता हूँ। लेकिन मैंने बस पे जाना मुनासिब समझा, और मैं बस पर यूँ ही गया। ऑल्दो आई वाज़ सो टायर्ड, लेकिन ये वाला मंज़र देखकर मेरी सारी थकन दूर हो गई। और रात का समा था, लेकिन ऐसे था कि मतलब मुझे अच्छा लग रहा था। ऑल्दो मैं बिल्कुल अकेला था, सड़कें मोर और लेस खाली थी। सिर्फ ये गाड़ियों के अंदर कुछ लोग बैठे हुए थे, और गाड़ियों के अंदर इसलिए क्योंकि ये थोड़ी कोल्डनेस थी इधर। तो बाय द फॉर्चून ऑफ गॉड मुझे ये था कि मतलब सर्दी होगी, तो मैं ऑलरेडी कुछ जर्सियाँ वगैरह ले आया था। तो ये एक टेंपल था, टेंपल के सामने ही ये एक हिस्टोरिक बिल्डिंग थी। तो मैंने दोनों को ही भरपूर विज़िट किया, और काफ़ी टाइम मैंने इधर आधा घंटा 45 मिनट स्पेंड किए और ये व्यू एंजॉय किया। बार बार मेरा दिल, मेरी नज़रें इसी जो चर्च है उसकी तरफ जा रही थी, क्योंकि ये बहुत खूबसूरत नज़र आ रहा था। आई वॉज़ एक्सपेक्टिंग कि चूँकि ये रात का टाइम है, तो शायद मैं जो सिटी सेंटर है उसको सही तरह से विज़िट ना कर सकूँ। क्यों? क्योंकि मतलब डार्कनेस की वजह से चीज़ें सही तरह नज़र ना आए। लेकिन फिर मैंने चैट जीपीटी से पूछा, और उसने मुझे बताया कि ये इवन ज़्यादा खूबसूरत नज़र आता है रात के वक़्त, क्योंकि चारों साइड्स पर से इस पर जो लाइट है वो लगाई जाती है। स्ट्रीट क्या उसको कहते हैं वो, हर हर एक एंगल से ना इसकी माइनर डिटेलिंग भी कवर की गई थी। इस तरह उन्होंने ना चारों पांचों साइड्स पर से इसके ऊपर लाइट्स लगाई हुई थी। और इसका नाम तो एग्जैक्टली मेरे जहन से निकल गया कि क्या इसको कहते हैं, लेकिन ये है कि ये बहुत ही खूबसूरत था। हाँ, बल्कि मुझे याद आ गया, ऑल्दो इसकी प्रोनाउंसिएशन मुझसे गलत ही होगी क्योंकि ये शायद किसी और लैंग्वेज के अंदर है, लेकिन मोर और लेस इसको कहते हैं अलेक्जेंडर नेवस्काय कैथेड्रल या कुछ इस तरह से इसका नाम है। और ये सोफिया का सबसे मशहूर चर्च है। यानी आप अगर सिर्फ सोफिया बुल्गारिया लिखते हो तो सबसे पहले आपको गूगल पर इसी की पिक्चर नज़र आएगी। और सोफिया ख़ुद भी इसी चर्च की वजह से ज़्यादा मशहूर है। तो ये वाकई बहुत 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 खूबसूरत था। यानी सर्दी इतनी थी कि खून जमा देने वाली सर्दी थी, लेकिन फिर भी मैंने रात के वक्त यहाँ पर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड किया, इंजॉय किया मोमेंट को। और आप भी इस वीडियो के अंदर देख ही पा रहे होंगे कि ये वाकई दिल लुभाने वाला है। आप भी कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि ये चर्च आपको कैसा लगा। और सबसे मज़े की बात ये है कि ये सिटी सेंटर के अंदर ही, मतलब वॉकिंग डिस्टेंस के ऊपर सारी जो मॉन्यूमेंट्स हैं वो मौजूद हैं। यानी अगर आप बस के ज़रिए से एयरपोर्ट से सिटी सेंटर पर पहुंच जाते हो, तो उसके बाद जो बाकी सारी विज़िट करने वाली लोकेशंस हैं वो आपको एक ही पॉइंट, एक ही स्पॉट के ऊपर मिल जाएंगी। उसके सामने ये भी शायद कोई चर्च ही था, लेकिन ये भी मतलब मुझे अच्छा लगा, तो मैंने अपनी वीडियो के अंदर इसको भी कैप्चर कर लिया। गूगल मैप मैंने ऑन किया हुआ था, और जूँ मुझे कुछ लोकेशंस नज़र आती जाती हैं उसके ऊपर न्यू न्यू, मैं चूँकि वॉकिंग डिस्टेंस पर ही थी सब की सब, तो मैं अगली से अगली पर जाता जाता। ये जो है ये वो उन्होंने फायर वाला कोई सिस्टम लगाया हुआ है, लेकिन मुझे नहीं पता कि ये मतलब हर टाइम किस तरह चलता रहता है। आया इसके ऊपर कोई गैस है या बायोगैस में भी पॉसिबल है कि ये बायोगैस के ज़रिए से चलता हो। इसके बाद हम आगे बढ़े, तो
یہ اسٹریٹس کے کنارے پہ مجھے کچھ بلڈنگز نظر آنا شروع ہو گئیں، آل دو یہ مطلب دوسری سائڈ پر تھا، باقی جو سارے وہ جو ہیں نا مونیومنٹس وہ ایک سائڈ پر تھے اور یہ دوسری، تو میں نے سب سے پہلے سوچا کہ چلو میں اس کو دیکھا تو اس کے بعد آگے جاؤں گا، نیکسٹ میں چلا گیا اور یہ شاید کسی جو کیا ان کا جو کوئی سولجر ہے یا اس کی انہوں نے یاد میں میرے خیال سے یہ اسٹیچو ادھر بنایا ہوا تھا اسکلپٹر، تو یہ بھی اچھا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اور اسکلپٹر مجھے نظر آیا، تو اس کو بھی میں نے دیکھا لیکن اس کی دوسری سائڈ پر میں نہ جا سکا کیونکہ وہ مطلب تھوڑا رستہ ایسے تھا، لہٰذا دوسری سائڈ سے میں نے اس کو کیپچر نہ کیا۔ ہاؤ ایور میں آگے بڑھا اور سامنے ہی ایک اور چرچ مجھے نظر آیا، چرچ کا ویو آپ کے سامنے ہے، یہ بھی اچھا چھوٹا چرچ ہے لیکن مطلب اچھا ہے، خوبصورت ہے کافی۔ بلغاریہ کے اندر سب سے مزے کی بات مجھے یہ لگی کہ پورے یورپ کے اندر آپ کو صرف چرچز ہی چرچز نظر آئیں گے جو مشہور ہیں، لیکن بلغاریہ کے اندر ایک مسجد بھی تھی، تو میں ابھی تھوڑا آگے جا کے مسجد کی طرف بھی جاؤں گا، اس سے پہلے مطلب یہ کچھ دیکھنے کے لائق چیزیں ہیں جو میں آپ کو شو کر رہا ہوں۔ یہ ریڈ بلڈنگ، اس کے ساتھ بہت بڑی بلڈنگ، اس کے اندر بھی میں گیا تھا، سامنے والی بلڈنگ کے اندر، لیکن کچھ ریونز مجھے ملے، کھنڈرات مجھے ملے، کوئی ایز سچ ڈیولپمنٹ اندر کی سائڈ پہ نہیں تھی، جیسے یہ باہر نظر آ رہی ہے ایسی اندر نہیں تھی۔ تو یہی تھا رات کا، مجھے مطلب اگلی صبح نکلنا تھا ترکی کی طرف، تو میں نے بولا نائٹ کدھر سپینڈ کی جائے، پھر میں نے گوگل میپ کے ذریعے سے ساری پلاننگ کی کہ چلو میں سپینڈ کرتا ہوں نائٹ بلغاریہ کے اندر۔ یہ کچھ ان کے پرانے سٹی کے ریونز باقی تھے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ پرانے گھر، ایون دو کہ ڈرینیج سسٹم بھی ادھر کلیئرلی دیکھا جا سکتا ہے، یہ ڈرینیج سسٹم تھا ایک روم کے اندر، مطلب شاید یہ واش روم یا کوئی کچن وغیرہ ہوگا اس کا، یہ جو ہوگا۔ اچھا، سردی کے ساتھ ساتھ مجھے ڈر بھی بہت لگ رہا تھا کیونکہ مطلب لوگ ڈرنک تھے، جو کوئی دو چار مجھے ملے، تو پاسبل تھا کہ میں کچھ چیز چوری ہو جاتی، تو میں تھوڑا سا ڈرا ہوا بھی تھا۔ ہاؤ ایور مجھے اپنا ٹاسک تو پورا کرنا تھا، میں بلغاریہ آیا ہی اسی لیے تھا کہ میں یہ سارا سٹی سینٹر گھوم سکوں، اور ہاں جو میں مسجد کا ذکر کر رہا تھا وہ ہے آپ کے سامنے، یہ ہیں مسجد کے کچھ ویوز۔ میں اندر تو نہ جا سکا کیونکہ رات کا وقت تھا اور یہ مسجد تھی کلوز، ہاؤ ایور باہر سے ایز مور ایز پاسبل میں نے اس کو کیمرے کی آنکھ میں کیپچر کیا۔ تو بس اسی کے ساتھ ساتھ میرا سفر کٹتا گیا اور واپسی میں آیا ایئرپورٹ کی طرف، ایئرپورٹ کا ویو ہے یہ آپ کے سامنے، اس کی صبح میری اگلی فلائٹ تھی، میں یہاں سے اڑا اور سامنے مطلب آل اراؤنڈ فور سائڈز پہ جو سنو تھی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کے اندر۔ تو نیکسٹ ولاگ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا